आप मुझे बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं लगे। एक हसास दिल इंसान जो खुद से जुड़े रिश्तों से प्यार करता है। मुझे थोड़े से पैसे मिलेंगे? तुम यहाँ क्या कर रही हो? शीरी अपने फरहाद से मिलने आई है खान जी। बहुत कर ली इन लोगों की गुलामी। अक्सर बुलंद संभाले ना बीबी जान को। शीरी नूर की गैर मौजूदगी का बहुत अच्छे से फ़ायदा उठाकर अच्छे से सहराब को सज संवर कर मिलने की कोशिश करती है, लेकिन जरमाला एंड टाइम पर वहां पर सरबुलंद को लेकर पहुंच जाएगी और दोनों की बोलती ही बंद हो जाएगी जब सरबुलंद खान उनको रंगे हाथों पकड़ लेगा और तब उसे पता चलेगा कि ये शीरी इतना बन ठन कर क्यों बैठी हुई थी। हो सकता है सहराब खान अपना जुर्म कबूल कर ले सरबुलंद के सामने, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है क्योंकि सहराब खान अपने आप को अभी तक बेकसूर ही सबके सामने साबित कर रहा है और ऐसे ही शो करवा रहा है जैसे उसे अपनी बहन के जाने का इतना गम है जितना किसी और को हो ही नहीं सकता। बीजान जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचती है तो एक दफ़ा मांगती है पैसे जाकर रबिया कि मुझे थोड़े से पैसे चाहिए। सरबुलंद खान बहुत परेशान होता है कि रबिया मुझसे पैसे मांग रही है क्योंकि उसके पास तो कुछ थे ही नहीं। उसे बहुत शर्मिंदगी होती है, इतनी देर से रबिया हवेली में थी और हमने इसे ज़रा भी ख्याल नहीं किया कि उसे भी किसी चीज़ की ज़रूरत होगी। फिर रबिया बताती है कि मैंने सिर्फ और सिर्फ सदका देना था बीजान का, इसलिए मैं पैसे मांग रही थी। सरबुलंद खान को ये भी बताती है कि आप एक सच्चे खरे इंसान हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि आप के ऊपर कोई भी इल्ज़ाम लगा सकता है। सरबुलंद खान सहराब के कहे हुए अल्फाज की वजह से बहुत परेशान था कि वो मुझे बानो का कसूरवार ठहरा रहा है, जबकि मेरा दिल नहीं मानता कि बानो जा चुकी है। अब ऐसा मुमकिन है कि जो फ़कीरनी इतने दिनों से बता रही थी कि कत्ल होगा कत्ल, वो सच ही कह रही थी, क्योंकि बानो को तब पता नहीं चला और बानो को जैसे ही फेंका जाएगा तो हो सकता है वो फ़कीरनी के पास पहुंच जाए और वो ही उसका ट्रीटमेंट करके उसे वापस ले आए। इधर तोरसम खान की कज़न बहुत एक्साइटेड होती है तोरसम खान के आने से, जबकि तोरसम खान को बहुत बुरा लगता है जब वो उससे बार बार खाने का पूछती है और उससे ये पूछती है कि तुम कहाँ कब के आए हुए हो, मुझसे क्यों नहीं मिले। तोरसम खान उसे क्लियर कट कह देता है कि मेरे आगे पीछे घूमने की कोई ज़रूरत नहीं है, जबकि वो लड़की जान चुकी थी कि तोरसम खान किसी न किसी मकसद के तहत यहाँ पर आया है, ऐसे ये नहीं आ सकता। दूसरी तरफ बीजान के पास जैसे ही रबिया जाती है तो बीजान उठकर बैठ जाती है। उसे लगता है कि उसकी बानो आकर बैठ गई है। रबिया उसे बताती है कि मैं बानो नहीं, मैं रबिया हूँ, तो बीजान रोने लगती है। वो कहती है कि मेरी बानो मुझे छोड़कर चली गई, मुझे यकीन नहीं आता, वो मेरे ख्वाबों में मिलती है, वो किसी मुसीबत में है, वो मुझे छोड़कर नहीं गई। तो रबिया उसे यकीन दिलाती है कि सरबुलंद खान उसे ढूंढ रहे हैं, वो अनकरीब मिल जाएगी। आपको क्यों लगा कि वो हमें छोड़कर जा सकती है? सरबुलंद खान पे पूरा भरोसा रखें, मुझे उस पर भरोसा है और अल्लाह ताला की ज़ात पर भी भरोसा है कि सरबुलंद खान को वसीला बनाकर ज़रूर बानो की मदद को भेजेंगे। अगर वो ज़िंदा है तो वो ज़रूर मिल जाएगी। जबकि बीजान को पूरी उम्मीद थी कि वो मिलकर ही रहेगी। वो इतना रोती है, रोते ही उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है। जरमाला उन्हें छोड़कर जाना गवारा नहीं समझती तो वहीं उनके साथ लेटकर वहीं पर सो जाती है। जबकि बीजान बहुत सारी दुआएं देती है रबिया को, रबिया यानी जरमाला को, उसे बहुत सारी दुआएं देती है और कहती है कि तुम्हारे साथ बेटा जो भी हुआ वो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं तुम्हें हमेशा यही दुआएं दूंगी कि तुम हमेशा अपनी ज़िंदगी में खुश रहो, जो तकलीफ़ें तुमने बर्दाश्त की हैं नेक्स्ट कभी ना करो। जैसे ही बीजान के कमरे में शीरी आती है तो उसे तो दुख पड़ जाता है कि बीजान के साथ रबिया लेटी हुई है। ये ऐसा दुख होता है जो उसका उमड़ कर बाहर आता है। हालांकि उससे पहले सरबुलंद खान भी रूम में आते हैं। उसे बहुत अच्छा लगता है बीजान के साथ रबिया को लेटे हुए। वो बीजान को डिस्टर्ब नहीं करता, उनके माथे पर प्यार करके वहीं से चला जाता है, जबकि रबिया को पता भी नहीं चलता कि सरबुलंद खान कमरे में आया था। अगर पता चलता है तो उसी शीरीन को लगता था कि वो पूरी हवेली की इन्वेस्टिगेशन कर रही है, हर बंदे का उसे पता होता है, लेकिन उसको ये तो पता ही नहीं था कि वो कभी खुद भी इतना बुरा फंसेगी कि उसके निकलने के कोई चांस ही नहीं रहेंगे। सहराब खान और शीरी की मुलाकात तो यादगार साबित होगी, क्योंकि जैसे ही वो दोनों पकड़े जाएंगे तो उनको भागने की जगह नहीं मिलेगी। हो सकता है शीरी डर के मारे सब कुछ उगल दे। सहराब खान की हुई साजिश के तहत शीरी चल रही थी और आहिस्ता आहिस्ता सबके दिमागों में जहर घोलकर सबको यही बावर करवाने की कोशिश कर रही थी कि बानो ने खुदकुशी की है और की सिर्फ और सिर्फ सरबुलंद खान की वजह से है। जाफरान खान जैसे ही तोरसम को मिलता है तो उसे बहुत मोहब्बत से गले लगाता है, क्योंकि उससे अब आगे के काम जो निकलवाने हैं। अब जाफरान खान चाह रहा था कि तोरसम आ गया है, अब
اسے حویلی کی ساری بات بتاتا ہے کہ کس طرح بانو نے خودکشی کر لی اور سہراب خان دکھ میں ہے. اس وقت اگر ہم حملہ کریں تو ہم کامیاب ہو گے. مجھے لگتا ہے تم اس چیز کا فائدہ اٹھا کر جا کر سربلند خان کو ختم کر سکتے ہو اور ہم ساری زندگی کے لیے سرداری اپنے نام کر سکتے ہیں. دونوں حویلیوں کی سرداری ہمارے نام آ جائے گی. یہ سارے سرسبز باغ جیسے ہی دکھاتا ہے تورسم خان کو، تو تورسم خان تو پہلے ہی باغوں میں رہنا پسند کرتا ہے، اس لیے اسے زعفران کی باتوں سے آگے کچھ دکھائی ہی نہیں دیتا. وہ بیوقوف وہی کرتا ہے جو اس کا ماما اسے کرواتا ہے. اور ادھر تورسم خان ادھر تو نہیں پہنچ سکتا تھا، اس لیے اس نے ساری انویسٹیگیشن کروائی کہ حویلی میں کیا کیا ہو رہا ہے، اور اپنا وہی بندہ بھیجا جو کہ جس کا لنک بھی شہرین کے ساتھ تھا. ادھر شہرین بار بار کالز کرتی ہے سہراب خان کو، جو کہ نور کے ساتھ میں موجود ہوتا ہے. وہاں سے سائٹ پہ جا کر جیسے ہی فون اٹھاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم بار بار کیوں کال کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں اس لیے موبائل تو نہیں لے کے دیا کہ جب تمہارا دل کرے تم کال کر لو، میں تمہیں خود کال کروں گا. وہ کہتی ہے کہ میں بہت پریشان تھی، جب میں نے دیکھا تمہاری ہاتھوں پہ چوٹ لگی ہوئی ہے، مجھے سکون نہیں مل رہا تھا، اس وجہ سے میں بار بار تمہیں کال کر رہی ہوں. کیا ہوا ہے سرکار آپ کے ہاتھوں پہ؟ تو سہراب خان کہتا ہے میں نے خود کو سزا دی ہے بانو کے قتل کی. تو وہ کہتی ہے کہ تم نے کچھ نہیں کیا، جو کچھ کیا ہے یہ حالات کی وجہ سے ہوا ہے. تم اپنے آپ کو قصوروار کیوں ٹھہرا رہے ہو؟ تم نے جان بوجھ کر تو نہیں مارا. یعنی وہ قاتل کو پوری شے دے رہی تھی کہ اس کا تو کوئی قصور ہی نہیں، سارے کا سارا قصور اس سربلند خان کا ہے جس کی وجہ سے وہ روتی ہوئی ادھر آئی تھی اور تمہارے ہاتھوں ماری گئی. سہراب خان سب کچھ کو ورغلا سکتا تھا لیکن سربلند خان کو کبھی بھی نہیں ورغلا سکا. وہ اسے کہتا ہے کہ تم میری بہن کی خالی قبر پر دعا کے لیے نہیں آئے جبکہ سب آئے ہوئے تھے. سربلند خان کہتا ہے میں وہاں پہ کبھی نہیں جاؤں گا جب تک مجھے خود بانو کا پتہ نہ مل جائے. اگر اسے میں ہو سکتا ہے وہ زندہ ہو، اگر خدا نہ خواستہ اگر وہ مردہ حالت میں بھی ہے تو میں اسے دیکھ لوں گا، تبھی میرے دل کو تسلی ملے گی. میں ایسے وہاں پر کبھی نہیں جاؤں گا جب تک میں بانو کو نہیں ڈھونڈ لیتا. تم نے یہ سب مان لیا ہے لیکن میں نے نہیں، نہ ہی میں اتنی جلدی مانوں گا. سہراب خان پھر اسے ایک دفعہ قصوروار ٹھہراتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہاری اور زرمالہ کی وجہ سے میری بہن بہت دکھی تھی. وہ کہتا ہے کہ تم میرے کردار پر آج کے بعد خبردار مت انگلی اٹھانا اور نہ ہی اس باوقار لڑکی کے کردار پر. یہ میں سب کچھ برداشت نہیں کروں گا. سہراب خان تم میرے بڑے بھائی ضرور ہو لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم ہماری کردار کشی کرو. تم نے اگر کچھ دیکھا ہو تب تم یہ بات کرنا. ایسے ہی بے بنیاد کسی پر الزام لگانے کا مطلب سمجھتے ہو؟ تبھی سہراب خان کہتا ہے کہ میں تمہارا بڑا بھائی ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں اگر مجھے کبھی بھی شک ہوا کہ تمہارا زرمالہ کے ساتھ کوئی تعلق ہے تو پھر وہ دن تمہارا آخری ہوگا. سربلند خان کو پتا تھا یہ ایسی گدڑ بھبکیاں پہلے بھی لگاتا ہے، اس وجہ سے اس کے پہ کوئی اثر نہیں ہوا اور وہ پھر بھی یہی کہتا رہا کہ میں بانو کو ڈھونڈتا رہوں گا. سہراب خان کو اصل ٹینشن تو یہی ہے کیونکہ اسے خود بھی بانو کی لاش ابھی تک نہیں ملی تھی. وہ جان بوجھ کر یہ سب باتیں اس لیے کرتا تھا کہ یہ کبھی بھی اس کے پیچھے بانو کو ڈھونڈنے نہ جائے اور میں ہی اسے ڈھونڈ لوں چاہے اس کی لاش ہی کیوں نہ ملے. لیکن سربلند خان کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں، میں جہاں تک بانو کو جانتا تھا وہ بہت حوصلے والی اور ہمت والی لڑکی تھی، وہ کبھی خودکشی جیسا کام نہیں کر سکتی. تم جتنی مرضی دفعہ کہہ لو لیکن میرا دل اس بات کو نہیں مانتا. ادھر زعفران خان اپنے بندوں کو بہت پیٹتا ہے کہ تمہاری وجہ سے سربلند خان ہمارے جگہ سے ہو کر چلا گیا اور ہمارے ایریے سے ہو کر چلا گیا، تم لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا. جبکہ وہ کہتا ہے کہ آپ نے اسے بہت ہلکے میں لیا ہوا ہے، وہ بہت چلاک تھا، اس نے ہمارے سارے بندوں کو مار کر وہاں سے لڑکی کو لے کر نکل گیا. جبکہ یہ ساری باتیں زعفران خان کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ تھی. وہ چاہتا تھا کہ جلد سے جلد سربلند خان اس کے بندے پکڑ کر لاتے، اس کے قدموں میں گر جاتے اور اس کی تکلیف تھوڑی سی کم ہو جاتی جو سالوں پہلے سربلند خان کے والد نے ان کو دی تھی. اسی لیے وہ چاہتا تھا کہ ہمیشہ کے لیے سربلند خان کو اپنی قید میں رکھ لے اور اس سے اپنی بار بار فرسٹریشن نکالے جو کہ اس کی بےزتی اس کے باپ نے کی تھی اس کا بدلہ چکا سکے. لیکن یہ ساری خواہش اس کی ہمیشہ کے لیے خواہش ہی رہ گئی. سربلند خان جیسے ہی بانو کے کمرے میں جاتا ہے اس کی وہی چیزیں بار بار دیکھتا ہے جو کہ اس نے اسے گفٹ کی تھی. اس کے ہر ایک گفٹ کے بعد اس کی ساری باتیں اسے یاد آتی ہیں جو اسے بہت تکلیف دیتی ہیں. اس کا دل پھر بھی نہیں مانتا کہ بانو ہم میں نہیں رہی اور بانو مجھے چھوڑ کر جا چکی ہے. یہ کبھی بھی سربلند خان نہیں مانے گا.